अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की उर्दू क्लास में आपका खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, जो आज का हमारा अनवान है उर्दू बुक में, उर्दू किताब में, वो है भले और बुरे की पहचान। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही ख़ास अनवान है। कोई शक नहीं कि हर एक जो अनवान हमारे पास हर किसी किताब में होता है, हमें पहचान कराता है। क्योंकि इस अनवान का नाम ही यही है, तो हमें बहुत ही गौर से इस अनवान की तरफ ध्यान देना चाहिए। प्यारे बच्चों, हम इस अनवान को के जो 2 पैराग्राफ है वो पढ़ेंगे और आप बिल्कुल गौर से सुनते जाइए और गौर से इसको देखते भी जाइए कि तलफ़्फ़ुज़ की बात होती है या आपको कहीं कुछ ऐसा लफ्ज़ भी हो सकता है कि जो आपको नहीं आता हो पढ़ना या कुछ, तो आप बिल्कुल गौर से इसकी जानिब ध्यान दीजिए। शुरू करते हैं। नेक आदमी अपने दुश्मनों के साथ वो सलूक करते हैं जो चंदन कुल्हाड़ी के साथ करता है। कुल्हाड़ी इसे काटती है मगर वो उसकी धार को खुशबूदार कर देता है। इसलिए चंदन को ये इज्जत हासिल है कि देवताओं के सरों पर जगह पाता है और कुल्हाड़ी की ये दुर्गत हुई कि इसका मुंह आग में तपाकर हथौड़ों से पीटा जाता है। बच्चों, ये इस अनवान के लिए एक मिसाल दी गई है हमारे पास 2 चीजों की। एक तो चंदन एक किस्म की लकड़ी है और कुल्हाड़ी जो लकड़ियों को काटने में हमारे काम आती है, हमारे बिल्कुल घरों में मौजूद होती है। तो ये क्या कहता है इसमें कि नेक जो आदमी होता है दुश्मनों के साथ वैसा ही सलूक करता है। गोया हमें ये मिसाल इसलिए दी जाती है कि नेकी के भले ही कोई हमारे साथ बुरा कोई काम करे, लेकिन हमें उसके साथ कभी भी बुरा नहीं करना चाहिए, क्योंकि नेक काम की अजर अल्लाह ताला के पास होती है। ये हमारे पास ये मिसाल पेश करते हैं कि जो चंदन, ऐसे लोग नेक होते हैं कि जो चंदन कुल्हाड़ी के साथ करता है, यानी चंदन एक किस्म की लकड़ी, उससे बहुत ज्यादा खुशबू आती है, अच्छी खुशबू आती है। तो ये कहता है कि चंदन जैसे एक किस्म की लकड़ी है, कुल्हाड़ी के साथ करता है। क्योंकि हमें तो पता ही है कि कुल्हाड़ी इसे काटती है, जैसे कुल्हाड़ी हर एक किस्म की लकड़ी के काटने के काम आती है, तो ऐसे ही कुल्हाड़ी चंदन को भी काटती है। मगर वो क्या करती है चंदन इसके साथ, मगर वो इसकी रार को खुशबूदार कर देता है। चंदन इसको उल्टा कोई नुकसान नहीं पहुंचाता, बल्कि इसको खुशबूदार यानी बहुत ही खूबसूरत खुशगवार बू इसे आ जाती है जब ही वो चंदन को काटता है। इसलिए चंदन को ये इज्जत हासिल है कि देवताओं के सरों पर जगह पाता है। यानी देवता यानी जिनको हमारे हिंदू मजहब के लोग पूजते हैं, तो उनके सरों पर, यानी वो जैसे ताज एक बादशाह अपने सर पर पहनता है, तो ऐसे ही देवता इस लकड़ी के पत्तों को या छोटे छोटे उनकी शाखों को अपने सरों के इर्द गिर्द लगाते थे, क्योंकि वो बहुत ज्यादा खुशबूदार होता है। कहते हैं कि अगर चंदन भी कुछ ऐसा ही लकड़ी के साथ करता, कुछ गलत जैसा, तो कोई उसको सर पर नहीं जगह देता। सर पर जगह देना तो बहुत इज्जत की बात है माशाल्लाह। और कुल्हाड़ी की ये दुर्गत हुई कि इसका मुंह आग में तपाकर हथौड़ों से पीटा जाता है। और कुल्हाड़ी जो कि बुरा करती है चंदन के साथ, तो उसकी दुर्गत क्या, उसकी दुर्गत यानी बुरी हालत, खराब हालत। उसकी हालत ये होती है कि उसका जो मुंह यानी जिस सिरे से लकड़ी काटी जाती है, तो उसको क्या किया जाता है, बहुत ही तेज आग में तपाकर हथौड़ों से उसको पीटा जाता है। भले आदमी सादा मिजाज रखते हैं और जो कुछ खुदा ने दिया है इस पर राजी रहते हैं। दुनिया की ख्वाहिशों से आजाद होते हैं, हर हाल में खुश रहते हैं और फयाजी के लिए मशहूर होते हैं। सबके साथ मोहब्बत और शफकत से पेश आते हैं, किसी से दुश्मनी नहीं रखते। हर्ष और लालच की इनको हवा नहीं लगती, बुग़्ज़ और हस्द का इन पर साया नहीं पड़ता। वो गरीबों पर मेहरबानी करते हैं और अपनी ताज़ीम की परवाह नहीं करते, मगर औरों की ताज़ीम करते हैं। किसी से ऐसी बात नहीं कहते जो इसको बुरी मालूम हो। वो अपने कौल के सच्चे होते हैं। इनको खुदा परस्ती
اور انسان کے ساتھ بھلائی کرنے کی لولگی ہوتی ہے۔ بلا شبہ ایسے ہی آدمی کو خدا رسیدہ کہنا چاہیے۔ بچوں اتنا کافی ہے۔ تو یہ کیا کہتا ہے ہمیں کہ بھلے آدمی سادہ مزاج یعنی بہت ہی سادہ، ان کو کسی بات کی پریشانی نہیں رہتی ہے کہ دنیا میں کون سا فیشن ہے یا دنیا میں کیسے کیسے لوگ ہیں، ہر ایک کے لیے ہمیں یہ بننا ہے، ہمیں جو ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے حکم رکھا ہوتا ہے، جو ان کے لیے یہ بات پیش ثابت کرتا ہے کہ جس قسم کی کرنے سے یا جس کام سے لوگوں کو فائدہ پہنچے گا اور ان کے دل خوش ہوتے رہیں گے، یعنی اوروں کو خوش کرنا، تو ویسے ہی مزاج یہ رکھتے ہیں کہ ہماری وجہ سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، اور جو کچھ ان کو خدا نے دیا ہوتا ہے اس پر راضی رہتے ہیں۔ وہ کم کھائیں، زیادہ کھائیں، کچھ پہنے، سادہ پہنے، ان کو دوسرے کو دیکھ کر یہ نہیں معلوم پڑتا کہ نہیں میں نے تو یہ پہنا ہے، شاید مجھے اس میں عزت نہیں حاصل ہو رہی ہے۔ یہ بہت ہی غلط خیال ہے بچوں، ایسا ان لوگوں کو بالکل نہیں ہوتا، اور وہی آدمی بہت اچھے ہوتے ہیں، وہی لوگ بہت نیک ہوتے ہیں، دنیا کی خواہشوں سے آزاد ہوتے ہیں، ان کو دنیا کی خواہشوں سے زیادہ دل لولگی نہیں رہتی ہے، ہر حال میں خوش رہتے ہیں، ان کو جو بھی ملے۔ اور فیاضی کے لیے مشہور، فیاضی یعنی بلندی کے لیے مشہور ہوتے ہیں کہ فلاں جو ہے وہ بہت ہی اچھا انسان ہے، فلاں کے کام آیا، چھوٹے بچوں سے محبت رکھتا ہے اور بزرگوں کے کام آتا ہے، اگر کوئی اس کے پاس کسی بھی چیز کے لیے جائے، کسی بھی حاجت کے لیے جائے تو وہ حاجت روائی بغیر نہیں واپس آنے دیتا، سب کے ساتھ محبت اور شفقت سے پیش آتے ہیں۔ جو بھی نیک لوگ ہوتے ہیں ان کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ وہ ہر ایک کے ساتھ جیسا بھی انسان نیک ہو، بد ہو، اچھا برا، بڑا چھوٹا، جو بھی ان کے پاس سے گزرے تو وہ ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں، بہت ہی محبت سے پیش آتے ہیں، کسی سے دشمنی نہیں رکھتے۔ جب ان کو دنیا کی کوئی لالچ ہی نہیں ہوتی ہے بچوں تو وہ دشمنی رکھیں گے بھی کیوں؟ نیک لوگوں کی یہ بھی پہچان ہوتی ہے کہ وہ کسی کے دشمن نہیں ہوتے، نہیں رکھتے کسی سے دشمنی۔ حرص اور لالچ کی ان کو ہوا نہیں لگتی، بغض اور حسد کا ان پر سایہ نہیں پڑتا، یعنی وہ حرص اور لالچ کی دنیا میں نہیں ہوتے ہیں، جیسا کہ ہم نے اوپر پڑھا کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے جو بھی دیا ہوتا ہے وہ خوش رہتے ہیں ان میں، اور حرص اور لالچ کی وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو اللہ کے دیے ہوئے سے خوش نہیں ہوتے۔ حسد اور بغض وہ لوگ کرتے ہیں جو خوش نہیں ہوتے، جو کچھ اللہ تعالیٰ نے دیا ہوتا ہے وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی اس کے پاس زیادہ کیوں اور میرے پاس کیوں کم ہے، نہیں اس کو آنا ہی نہیں چاہیے اتنا جتنا میرے پاس ہے، میں اتنا علم رکھتا ہوں، دوسرے کو اتنا علم نہیں ہونا چاہیے، میرے پاس اتنی ساری چیزیں ہیں، دوسرے کے پاس اتنی نہیں ہونی چاہیے، سب لوگ میری تعریف کریں، سب لوگ میرا ہی کہیں چاہے وہ جھوٹا ہی کیوں نہ کہیں، مطلب ایسے ہوتے ہیں جو حسد کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، لیکن نیک لوگوں کی پہچان وہ سب نہیں ہوتی، اور وہ کیا ہوتے ہیں کہ غریبوں پر مہربانی کرتے، یعنی غریب لوگ ان پہ بھلے کچھ نہ کھائے خود کے لیے، ان کے پاس کم ہی ہو، لیکن غریبوں کا احترام کرتے ہیں اور ان کے لیے عزت برداری کرتے ہیں، اپنے تعظیم کی پرواہ نہیں، اپنی عزت کی نہیں پرواہ رکھتے، لیکن اوروں کی عزت کی ضرور پرواہ رکھتے ہیں۔ اور یہ تو کہاوت ہے بچوں کہ جو کوئی کسی کو عزت کرتا ہے اسی کی واپس عزت کی جاتی ہے، ایسا ہی یہ لوگ بھی کرتے ہیں، اپنی تعظیم کی پرواہ نہیں کرتے مگر اوروں کی تعظیم کرتے ہیں، کسی سے ایسی بات نہیں کہتے